जी कहते हैं कंट्री की, उसके भी मेंबर हैं। बड़ी अहम शख्सियात में एक निस्बत में यहाँ बयान नहीं करना चाहता। मैं चूँकि इन्हें जानता हूँ सालों से, बरसों से, बड़ी मोहब्बत है इस वक्त ईरान से इनके शुक्रिया के साथ मैं इन्हें कहूँगा अब्दुल्ला मुस्तफा तोमानी। इनके वालिद की खिदमत, इनके वालिद आयतुल्लाह सिस्तानी के साथ हम बहस थे और ये खुद एक बड़ी अजीम शख्सियत है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين سيما بقية الله في الأرضين. من ایام و همه حضار محترم فضلای گرامی ایام عرفه رو که حجاج در حج هستند الان و همچنین پیشاپیش عید قدیر خون رو به همه تبریک عرض می‌کنم. انشاءالله این ایام بر همه ما مبارک باشه.